गुजरात बुरी तरह से डूबा। कोई 10 दिन पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा 5 रोज के बाद पहुंची गुजरात के एक इलाके में। 21 अरब रुपए का मंसूबा गुजरात की इंतजामिया ने बताया कि गुजरात के लिए पहले से मौजूद था, कि पानी निकाल दिया गया। गुजरात के मसाइल इस वक्त उनसे छुटकारा दिला दिया गया है गुजरात वालों को। बाज जगहों पर अभी 2-2 फीट पानी और बाज जगहों पर 3 से 4 फीट पानी अब तक मौजूद है। और फिर उस शख्स ने इमरान खान की औलादों को गाली दी। आप लिख कर दें कि इमरान खान के बच्चों को आप पाल लेंगे तो फिर इमरान खान शायद मजम्मत कर देगा। कत्ल के मुल्जिम को और उसके शरीक मुल्जिम को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बरी कर दिया गया है। नाकिस तफ्तीश और कमजोर प्रोसिक्यूशन पर मुल्जिमान को बरी करने का फैसला दिया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। बहुत आम खबरें। सबसे पहले बात गुजरात की करते हैं। गुजरात पानी में डूबा और उसके बाद हमने ये देखा, ये कहा गया गुजरात की इंतजामिया की जानिब से, सरकारी मुलाजमीन की जानिब से, कि गुजरात में साल 2005 से अब तक कोई पाइपलाइन ही मौजूद नहीं है। एक काम हुआ था शहर में पाइपलाइन डालने का, वो काम कर दिया गया, खुदाई करके बंद कर दिया गया, पाइपलाइन नहीं थी और इसको मान लिया गया। फिर ये एतराज उठा के गुजरात में इसके बाद जो बारिशें हुई, सब कुछ हुआ, तो क्या बाल्टियों से पानी निकाला गया था शहर का? गुजरात बुरी तरह से डूबा। कोई 10 दिन पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा 5 रोज के बाद पहुंची गुजरात के एक इलाके में। उसके बाद उन्होंने ट्विटर पे बताया कि गुजरात के लिए इतनी बड़ी मशीनरी, इतना बड़ा सिलसिला शुरू कर दिया गया है और अब गुजरात पर काम होगा। 21 अरब रुपए का मंसूबा गुजरात की इंतजामिया ने बताया कि गुजरात के लिए पहले से मौजूद था, अब उस पर हम काम कर रहे हैं। लेकिन मुअद्दिबाना गुजारिश यह है कि गुजरात के हालात, जिनके बारे में आपने वीडियोस डालकर ये फरमाया कि पानी निकाल दिया गया, गुजरात के मसाइल इस वक्त उनसे छुटकारा दिला दिया गया है गुजरात वालों को, वो अब तक वैसे ही के वैसे हैं। पहले ये बीबीसी की खबर देखिए। इस खबर के मुताबिक गुजरात के कई इलाके अब तक डूबे हुए हैं। ये तो सूरत हाल है, वहां पर लोगों पर क्या बीती थी बीबीसी ये बता रहा है। किस तरह से खानदान, मुतमव्विल खानदान, वो अपने घर की बालाई मंजिल पर मुंतकिल हुआ, पूरी रात भूखे प्यासे रहने पर मजबूर रहे और उसके बाद अल खिदमत के रजाकारों ने उन तक बिरयानी के डिब्बे, पानी की बोतलें पहुंचाई और वो बेचारे जो फंसे हुए थे बुरी तरह से, वो बिलाखिर इमदाद मिलने पर कुछ सुख का सांस ले पाए। लेकिन ये जो उसके बाद दावा किया गया ना कि गुजरात को उन मसाइल से छुटकारा दिला दिया गया है, अब काम किया जाएगा। मैं आपके सामने एक और चीज रखता हूं। ये गुजरात में कोर्ट रोड पर मेरी अब से कुछ देर पहले होने वाली गुफ्तगू है। एक स्टोर है गारमेंट्स का, जाहिर है कि मैं उनका नाम नहीं ले रहा क्योंकि मुसीबत हो जाती है, तो उनसे मेरी बात हुई। मैंने कहा कोर्ट रोड और दीगर इलाकों के बारे में, जब गूगल मैप पर गुजरात के मुख्तलिफ हिस्सों से शॉप्स के नंबर निकालकर हमने बात की और उनसे पूछा कि क्या सूरत हाल है। उन्होंने कहा कई इलाके अब तक पानी में डूबे हुए हैं। खास तौर पर कोर्ट रोड की बात हुई, उसके अलावा मोहल्ला शाह हुसैन की कुछ दीगर इलाकों की बात हुई। तो मैंने कोर्ट रोड से एक स्टोर का नंबर निकाला, उनसे बात की। उन्होंने कहा जी कोर्ट रोड पर भी पानी है और जो पिछली गलियां हैं आबादी की, ये तो मेन रोड है, उनमें पानी है, अक्सर इलाकों में पानी है और ये पानी अब तक नहीं निकाला जा सका। बाज जगहों पर अभी 2-2 फीट पानी और बाज जगहों पर 3 से 4 फीट पानी अब तक मौजूद है। ये बीबीसी भी रिपोर्ट कर रहा है और ये मकामी अफराद भी बता रहे हैं। इसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब ने क्या किया, इसकी बात करते हैं। देखिए, ख्वाजा आसिफ साहब को मुस्लिम लीग नून के एक फॉलोअर, एक सपोर्टर ने ट्विटर पे आके मुखातिब किया और कहा कि ख्वाजा साहब, मैं आपसे इख्तिलाफ करने की जसारत कर रहा हूं पहली बार, क्योंकि आप इमरान खान से बार बार डिमांड करते हैं और डिमांड करके कहते हैं कि इमरान खान इसराइल की मजम्मत करे, इमरान खान ये भी करे, इमरान खान के ट्विटर अकाउंट से ऐसा भी होना चाहिए। लेकिन ये तो जेल में मौजूद एक बाप जो लाचार है, उसका हंसी ठट्टा उड़ाने वाली बात है। और फिर उस शख्स ने इमरान खान की औलादों को गाली दी और गाली देने के बाद, बाकायदा ट्विटर पे गाली लिखने के बाद, उसने कहा कि ख्वाजा साहब वहां इमरान खान के बच्चे पल रहे हैं,
تو آپ عمران خان سے یہ ڈیمانڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ عمران خان جیل میں ہے، اس کے بچوں کو پالنے کی ذمہ داری آپ اٹھائیں، لکھ کر دیں، آپ لکھ کر دیں کہ عمران خان کے بچوں کو آپ پال لیں گے تو پھر عمران خان شاید مذمت کر دے گا۔ یہ گالی دے کر، جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، گالی دے کر اس شخص نے خواجہ آصف سے کہا، اور خواجہ صاحب نے جی راجہ صاحب جو حکم اس کو لکھا۔ مطلب حضور والا کوئی اس طرح سے گالی دے اور ایک جیل میں موجود شخص کو گالی دے اور ٹویٹر پہ گالی دے کر آپ سے مخاطب ہو، اور آپ وزیر دفاع ہوتے ہوئے اس کو جی راجہ صاحب جو حکم لکھ رہے ہوں، عجیب و غریب کام ہے۔ پھر آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ یہ جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں، جس طرح کے ان کے کام ہیں، شرم کرنی چاہیے۔ اب اگر آپ اس طرح سے گالی دینے والوں کو ٹویٹر پہ جواب دیں گے اور پھر دعویٰ کریں گے کہ گالی پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز دیتے ہیں، گالی کا کلچر پاکستان تحریک انصاف نے پروموٹ کیا ہے اور یہ تربیت عمران خان نے اپنی جماعت کے ورکرز کی ہے، تو پھر وہی پرانے کھاتے کھولیں گے کہ جہاں آسمان سے تصویریں برسائی گئی تھیں اور تصویریں، جعلی فحش تصویریں برسا کر انہیں میاں نواز شریف کی حکومت نے محترمہ بے نظیر بھٹو کی قرار دیا تھا اور لوگوں تک یہ اپنا کارنامہ پہنچایا تھا۔ پھر اس کے بعد لوگ وہاں تک پہنچیں گے کہ یہ ہماری اخلاقیات تباہ کر رہی ہے یہ عورت۔ پھر اس کے بعد میاں نواز شریف کو تو چھوڑیے، آپ کے قومی اسمبلی میں حذف شدہ الفاظ بھی یاد آئیں گے، اور اس کے علاوہ جس طرح سے آپ لوگوں نے ایوان میں مراد سعید کی بہنوں کو یاد کیا ہے، جس طرح سے آپ کے وزراء نے تعلیمی اداروں میں کھڑے ہو کر انگریزی کا دوسرا لیٹر، انگریزی کا تیسرا لیٹر استعمال کیا ہے، وہ بھی آپ کو یاد دلایا جائے گا اور بتایا جائے گا کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے، وگرنہ پرانے کھاتے کھلتے ہیں اور پھر اس کے بعد شرمندگی ہوتی ہے۔ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے، اچھی بات ہے، آپ بچیں گے تو ذرا ٹھیک رہے گا، وگرنہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کے بعد میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھوں، ہائی کورٹ کے جج صاحب، سندھ ہائی کورٹ کے جج صاحب، ان کے بیٹے کا قتل ہوا سال 2014 میں، طارق حنین کا قتل ہوا۔ اب اس قتل کے ملزم کو اور اس کے شریک ملزم کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے بری کر دیا گیا ہے۔ یہ ہمارے سامنے خبر ہے، سندھ ہائی کورٹ کے جج کے بیٹے کا قتل ہوا۔ یہ ہے کہ بریت کا فیصلہ آ گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے مختصر فیصلہ جاری کرتے ہوئے سزائے موت کے ملزم سکندر لاشاری کو بری کر دیا ہے۔ عدالت نے قتل کے شریک ملزم عرفان عرف فہیم کو بھی بری کر دیا ہے۔ مسٹر جسٹس اطہر بن اللہ نے مختصر فیصلہ تحریر کیا ہے۔ سپریم کورٹ تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کرے گی۔ ٹرائل کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ عدالت نے کن بنیادوں پر یہ فیصلہ دیا ہے؟ ناقص تفتیش اور کمزور پروسیکیوشن پر ملزمان کو بری کرنے کا فیصلہ دیا گیا ہے۔ ملزم سکندر لاشاری کو سزائے موت اور ملزم عرفان فہیم کو ٹرائل کورٹ نے 25 سال کی سزا سنائی تھی۔ سندھ ہائی کورٹ کے جج خالد شاہانی کے بیٹے حنین طارق کو سال 2014 میں قتل کیا گیا تھا۔ اب اس کا فیصلہ ہمارے سامنے آ چکا ہے۔ ایک جانب یہ صورتحال ہے، دوسری جانب ہمارے سامنے حالات کیا ہیں؟ سیلاب کے جاتے جاتے میں آپ کے سامنے رکھوں، جنوبی پنجاب خاص طور پر سیت پور ہوا، دولت پور ہوا، علی پور ہوا، اس کے علاوہ ہمارے سامنے جو بستیاں آ رہی ہیں جنوبی پنجاب سے، ان کا حال دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پر جو امدادی سرگرمیاں ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ 98% پانی میں ڈوبے ان علاقوں کا جو حال ہے، اس میں انتظامیہ کی جانب سے فوری طور پر کشتیوں کی ضرورت ہے۔ یعنی جو سیلاب کے بعد کام کیے جاتے ہیں حکومت کی جانب سے 3 سٹیجز ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے لوگوں کو ریسکیو کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد ریلیف کا کام ہوتا ہے، جو بھوکے ہیں ان کو کھانا کھلایا جاتا ہے اور ان کو کیمپوں میں رکھا جاتا ہے، اور اس کے بعد آخری مرحلے میں جا کر ریہیبلیٹیشن کا کام ہوتا ہے، ان کے گھروں کا جائزہ لیا جاتا ہے، ان کے نقصان کا تخمینہ لگایا جاتا ہے، اور حکومت اس نقصان کو پورا کرنے کے لیے مختلف مراحل میں کام کرتی ہے۔ ان کو مالی مدد دی جاتی ہے، ان کے بلز معاف کیے جاتے ہیں، ان کا عابیانہ معاف کیا جاتا ہے، ان کو ٹیکسز میں ریلیف دیا جاتا ہے، اور ان کو واپس زندگی بسانے میں حکومت مدد کرتی ہے۔ یہاں اب تک ان علاقوں میں جو ریسکیو کا کام ہے، جو سٹیج 1 ہے، وہ بھی مکمل نہیں ہو سکی ہے۔
अक्सर इलाकों से ऐसी तस्वीर हमारे सामने आ रही है। इस शख्स को दरख्त पर इसके सगे बिठाकर चले गए हैं क्योंकि पानी में कई जगहों पर तैरने की जरूरत पड़ती है और ये तैरने से कासिर है। यहां जो लोग फंसे हुए हैं वो ये बता रहे हैं कि हम रेस्क्यू 15 को कॉल कर रहे हैं, कोई जवाब नहीं। हम 1122 को कॉल कर रहे हैं, कोई जवाब नहीं। और जो कश्तियां हैं वो नाकाफी हैं और फंसे हुए लोगों को लूटने के लिए एक माफिया है जो इस वक्त भी तैयार है। गो के सबसे ज्यादा लूटने वाले मल्लाह के खिलाफ पर्चा भी दे दिया गया, गिरफ्तार भी कर लिया गया, लेकिन उसके बावजूद अब तक ऐसा माफिया मौजूद है जो मुसीबत में डूबे लोगों की जेबें खाली कर रहा है। गो कि हुकूमत ने दावा किया था कि अब इंतजामिया इन कश्तियों के मल्लाहों को पैसे देगी और जो मुतासरीन हैं उनको एक भी रुपया देने की जरूरत नहीं है, लेकिन इंतजामिया के इक़दामात ना होने के बराबर हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।